अज़ीज़ तलबा और तालिबात, जैसा कि हमने कानून रसद का मुतालिया किया है। कानून रसद जब कीमत में इजाफ़ा होता है तो रसद फैलती है और जब कीमत में कमी वाक़ई होती है तो रसद सिकुड़ती है। कीमत और रसद के दरमियान बराह रास्त ताल्लुक़ है। इस कानून की वजाहत की गई डायग्राम और जदौल के ज़रिए हम वाज़े कर चुके हैं। इसके बाद मज़ीद यहाँ पर हमने मफरूज़ात यानी शराइत को भी बयान किया है कि किन किन शराइत की मौजूदगी में ये कानून जो है सही साबित होता है, वरना ये कानून जो है सही साबित नहीं होता। तो जिस तरह से अज़ीज़ तलबा और तालिबात मफरूज़ात हैं, उसी तरह से उसके मुस्तस्नियात भी हैं। जैसा कि कानून रसद बेशतर चीज़ों पर कानून रसद का इतलाक़ होता है, यानी कानून रसद जो है सही साबित होता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पर इस कानून का इतलाक़ नहीं होता, ये कानून जो है सही साबित नहीं होता, उन्हें इस कानून के मुस्तस्नियात कहते हैं। इसका यानी इस कानून से वो बरी हैं, इस कानून से वो मुस्तस्ना है। ये कानून जो है उन चीज़ों पर काबिल अमल नहीं है, या उन चीज़ों पर ये कानून जो है सादिक नहीं आता। तो अज़ीज़ तलबा और तालिबात, मुस्तस्ना से बना हुआ है मुस्तस्नियात यानी छूट बरी जिसको हम कहते हैं। तो अज़ीज़ तलबा और तालिबात, रसद का कानून बहुत सारी चीज़ों पर रसद के कानून का इतलाक़ नहीं होता या सही साबित नहीं होता, उन्हें इस कानून के मुस्तस्नियात कहते हैं। तो अज़ीज़ तलबा और तालिबात, सबसे पहला हमारा नायाब अशिया है। नायाब अशिया कदीम ज़माने की अशिया व खिदमात जो आज के दौर में कामयाब है, जिनकी पैदावार नहीं होती। आज के दौर में उन्हें एंटिक कहा जाता है, यानी अनमोल अशिया का आमतौर से अनमोल अशिया कीमती अशिया में शुमार किया जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर कदीम ज़माने के बने हुए सिक्के, मुख्तलिफ़ अदवार के, मुख्तलिफ़ बादशाहों के, मुख्तलिफ़ हुक्मरानों के और मुख्तलिफ़ मुल्कों के सिक्के जो आज के दौर में हमें दस्तयाब नहीं है, तो ऐसे सिक्के जो है नायाब अशिया कहलाती हैं। और ऐसे कदीम ज़माने की बहुत सारी कीमती चीज़ें जो आज जिनकी पैदावार नहीं होती, आज जिनकी रसद नहीं होती, तो ऐसी अशिया और खिदमात जो है नायाब अशिया कहलाती है। जैसे कदीम ज़माने के डाक टिकट, कदीम ज़माने की घड़ियाँ, कदीम ज़माने की गाड़ियाँ, कदीम ज़माने के मुख्तलिफ़ अशिया और खिदमात जिनकी आज पैदावार नहीं होती, तो ऐसी अशिया और खिदमात नायाब कहलाती है। तो नायाब अशिया की कीमत ज़्यादा होने के बावजूद उनकी रसद में इजाफा नहीं होता, क्योंकि उसकी पैदावार आज के दौर में नहीं की जाती। तो अज़ीज़ तलबा और तालिबात, ये जो है रसद के कानून के खिलाफ है। जैसे मुगलिया दौर के सिक्कों की कीमत ज़्यादा होने के बावजूद मुगलिया दौर के सिक्कों की आज रसद नहीं की जा सकती, यानी कीमत ज़्यादा होने के बावजूद उनकी रसद ज़्यादा नहीं होने पाती, उनकी रसद कम होती है, जो इस कानून के खिलाफ है। इसलिए नायाब अशिया पर यह कानून जो है सही साबित नहीं होता। नायाब अशिया पर, अनमोल अशिया पर यह कानून जो है सही साबित नहीं होता। इस बुनियाद पर हम कह सकते हैं कि नायाब अशिया इस कानून से मुस्तस्ना है। तो अज़ीज़ तलबा और तालिबात, नायाब अशिया सिंपली आप समझ सकते हैं कि नायाब अशिया से मुराद क्या है। नायाब अशिया से मुराद कदीम ज़माने की अशिया और खिदमात, वो अशिया और खिदमात जो आज के दौर में जिनकी जो कामयाब हैं, बहुत कम दस्तयाब हैं, आज के दौर में उनकी पैदावार नहीं होती। तो अज़ीज़ तलबा और तालिबात, जैसे कदीम ज़माने के सिक्के हैं, कदीम ज़माने के डाक टिकट है, कदीम ज़माने की गाड़ियाँ हैं, कदीम ज़माने की मिशनरीज़ है, कदीम ज़माने की घड़ियाँ हैं, कदीम ज़माने की मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, मूर्तियाँ हैं। इसके अलावा मूर्तियों के अलावा कदीम ज़माने के ज़ेवरात हैं जिनकी आज पैदावार नहीं की जा सकती, आज उनकी रसद में इजाफा नहीं किया जा सकता। तो ऐसी नायाब अशिया, एंटिक के साज़ो सामान जो होते हैं, वो नायाब अशिया में उनका शुमार होता है। तो ऐसी अशिया और खिदमात की कीमत ज़्यादा होने के बावजूद उनकी रसद में इजाफा नहीं होता, जो इस कानून के खिलाफ है। इसलिए नायाब
اشیاء پر یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا یا نایاب اشیاء اس قانون سے مستثنا ہے۔ دوسرا جو ہے ہمارا پوائنٹ دستکاری کی اشیاء۔ دستکاری کی اشیاء سے مراد ایسی اشیاء و خدمات جو ہم ہاتھوں سے بنائی جاتی ہیں، ایسی اشیاء و خدمات ایسی اشیاء و خدمات جن کو ہاتھوں سے بنایا جاتا ہے، جن کی تخلیق ہاتھوں سے کی جاتی ہے۔ دست سے مراد ہاتھ ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، دستکاری کی اشیاء جیسے مختلف لکڑی کے ساز و سامان بنائے جاتے ہیں، ساز و سامان ہاتھوں سے بنائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف چیزیں ہیں جیسے پینٹنگ وغیرہ ہے، اور بہت ساری چیزیں ہیں، تصویر وغیرہ ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، اس دستکاری کی اشیاء جو ہوتی ہے اس کی دستکاری کی اشیاء کو بنانے کے لیے ایک مخصوص وقت درکار ہوتا ہے۔ اس مخصوص وقت میں اس شے کی تخلیق ہوتی ہے، اس شے کو بنایا جاتا ہے۔ قیمت میں اضافے کے باوجود بھی دستکاری اشیاء کی رسد میں اضافہ نہیں ہونے پاتا، جس کی وجہ سے دستکاری کی اشیاء قیمت زیادہ پر رسد کم ہوتی ہے۔ تو اس بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ دستکاری کی اشیاء پر بھی یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ تیسرا پوائنٹ ہے ہمارا نقد کی ضرورت، نیڈ آف کیش، جس کو کہا جاتا ہے نقد کی ضرورت۔ اگر آجر کو نقد کی ضرورت ہوتی ہے تو کیا کرتا ہے آجر؟ کم قیمت پر رسد زیادہ کر دیتا ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے۔ مثال کے طور پر بہت ساری انڈسٹریز ہوتی ہیں، انڈسٹریز میں بے شمار مزدور کام کرتے ہیں۔ بعض اوقات ایسے اپلفمنٹ آتے ہیں، تجارت کے اندر ایسے نشے و فراز آتے ہیں کہ مزدوروں کی تنخواہ کے لیے مالکین کے پاس پیسے دستیاب نہیں ہوتے، پیسے فراہم نہیں ہوتے۔ تو ایسی صورت میں آجرین جو ہوتے ہیں اپنی اشیاء کو کم قیمت میں زیادہ رسد کرتے ہیں، جو اس قانون کے خلاف ہے، کیونکہ یہ جو ہے نقد کی ضرورت کے پیش نظر ہوتا ہے۔ مزدوروں کو تنخواہ دینے کے لیے پیداوار کو کم قیمت پر زیادہ رسد کر دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے نقد کی ضرورت پر اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ تو عزیز طلباء و طالبات، سمپلی ہم اس پوائنٹ کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ نقد کی ضرورت، جب آجر یا فروشندے کو نقد کی ضرورت ہوتی ہے تو اپنی پیداوار کی زیادہ مقدار کم قیمت پہ فروخت کر دیتا ہے، یعنی کم قیمت پر رسد زیادہ کر دیتا ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے۔ اس لیے نقد کی ضرورت پر اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ تیسرا پوائنٹ ہمارا بچت پر بھی اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ ہمارا فورتھ پوائنٹ بچت، جس کو ہم سیونگ کہتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر ایک فرد جو ہے سیونگ کرتا ہے، سیونگ کرتے کرتے ایک وقت آتا ہے کہ وہ فرد جو ہے غریب سے امیر ہو جاتا ہے۔ تو جب ایک فرد جو ہے سیونگ کرتا ہے تو وہ انٹرسٹ کی شکل میں کیا کرتا ہے؟ انٹرسٹ حاصل کرتا ہے، سود حاصل کرتا ہے اس بچت پر۔ سود کی شرح جب زیادہ ہوتی ہے تو وہ بچت زیادہ کرتا ہے، اور سود کی شرح جب کم ہوتی ہے تو وہ بچت کم کرتا ہے۔ لیکن بچت کرتے کرتے ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ فرد جو ہے امیر ہو جاتا ہے۔ اب سود کی شرح زیادہ ہونے پر بھی اس کی بچت میں اضافہ نہیں ہونے پاتا، تو یہ جو ہے بچت پر بھی اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، یعنی قیمت زیادہ پر بھی رسد کم ہوتی ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے۔ اس بنیاد پر بچت پر بھی اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ اس کے بعد ہمارا پانچواں پوائنٹ ہے زرعی اشیاء۔ زرعی اشیاء سے مراد وہ اشیاء و خدمات جو کھیتوں میں پیدا کی جاتی ہے، جیسے اناج، مختلف چیزیں ہیں۔ تو مختلف زرعی اشیاء کی پیداوار کے لیے ایک مخصوص موسمی حالات کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر موسمی حالات معمول کے مطابق ہوتے ہیں، فیوریبل ہوتے ہیں، تو اشیاء و خدمات کی پیداوار زیادہ ہوتی ہے۔ اگر موسمی حالات جو ہے معمول کے مطابق نہیں ہوتے، غیر مناسب اور غیر موزوں ہوتے ہیں، تو اشیاء و خدمات کی پیداوار کم ہو جاتی ہے۔ تو ایک مخصوص اگر موسمی حالات عام طور سے غیر یقینی ہوتے ہیں، غیر یقینی ہونے کی وجہ سے کبھی پیداوار زیادہ ہو جاتی ہے، کبھی پیداوار کم ہو جاتی ہے۔
جو ایسے حالات میں زرعی اشیاء جو ہوتی ہے، زرعی اشیاء کی پیداوار موسمی حالات موزوں نہ ہونے کی وجہ سے زرعی اشیاء کی پیداوار کم ہوتی ہے، قیمت زیادہ ہونے کے باوجود بھی اس کی رزق میں اضافہ نہیں کیا جا سکتا، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، زرعی اشیاء پر بھی اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ اس کے بعد جو ہے اور بھی بہت سارے نکات ہیں۔ محنت کی رسد، ایک مزدور جو ہے محنت کا حامل مزدور ہوتا ہے، محنت کی رسد مزدور کرتا ہے، مزدور کی جب اجرت میں اضافہ ہوتا ہے تو وہ رسد میں اضافہ کرتا ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ مزدور کام کرتے کرتے تھک جاتا ہے اور وہ آرام کرنا پسند کرتا ہے۔ ایسے وقت میں مزدور کی اجرت زیادہ دینے پر بھی وہ کام کرنے پر رضامند نہیں ہوتا، یعنی کام نہیں کرنا چاہتا بلکہ آرام کرنا چاہتا ہے، یعنی قیمت زیادہ پر محنت کی رسد کم ہو جاتی ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے۔ اس لیے محنت کی رسد پر بھی اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ اس کے بعد جو ہے ہمارا 7واں پوائنٹ ہے مستقبل کے توقعات۔ ایک آجر کو مستقبل کے توقعات ہوتے ہیں، یعنی ایک آجر کو اگر یہ توقع ہو جائے کہ آج بازار میں شے کی قیمت جو ہے کل مزید بڑھے گی، تو وہ آج کی زیادہ قیمت پر رسد کم کر دے گا، کل جب مزید قیمت میں اضافہ ہوگا تو رسد زیادہ کرے گا، یعنی زیادہ قیمت پر رسد کم ہوگی۔ ایک آجر کو اگر یہ گمان ہو جائے، یہ اندیشہ ہو جائے کہ آج کی کم ہوئی قیمت کل اور کم ہوگی، تو وہ آج کی کم قیمت پر زیادہ رسد کر دے گا، جو اس قانون کے خلاف ہے، یعنی کم قیمت پر رسد زیادہ ہوگی۔ تو مستقبل کے توقعات اندیشے کی بنیاد پر آجر جو ہے کیا کرتا ہے، زیادہ قیمت پر رسد کم کرتا ہے اور کم قیمت پر رسد زیادہ کرتا ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے۔ اس لیے مستقبل کے توقعات پر یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ ہمارا 8واں پوائنٹ ہے جلد خراب ہونے والی اشیاء۔ ایسی اشیاء و خدمات جو بہت جلد خراب ہو جاتی ہیں، جنہیں زیادہ دنوں تک محفوظ نہیں رکھا جا سکتا، جنہیں زیادہ دنوں تک محفوظ اور صحیح حالت میں انہیں محفوظ نہیں رکھا جا سکتا، ایسی اشیاء و خدمات جو ہوتی ہیں، جیسے دودھ ہے، گوشت ہے، فروٹس ہیں، اس کے علاوہ دودھ، گوشت، سبزی، ترکاریاں، ان کو زیادہ دنوں تک محفوظ نہیں رکھا جا سکتا، تو ایسی حالت میں جلد خراب ہونے والی اشیاء جو ہوتی ہے، آجر کیا کرتا ہے، کم قیمت پر رسد زیادہ کر دیتا ہے، کیونکہ ایسی اشیاء کو زیادہ دنوں تک محفوظ نہیں رکھا جا سکتا، اور زیادہ دنوں تک محفوظ رکھنے سے آجر نقصان سے دوچار ہو جاتا ہے، تو ایسی اشیاء کو کم قیمت پر رسد زیادہ کر دیتا ہے آجر، جو اس قانون کے خلاف ہے۔ اس لیے جلد خراب ہونے والی اشیاء و خدمات بھی اس قانون سے مستثنا ہیں۔ تو عزیز طلباء و طالبات، یہ اس قانون کے مستثنیات ہیں، جیسا کہ نایاب اشیاء، دستکاری کی اشیاء، اور اس کے علاوہ نقد کی ضرورت، بچت، زرعی اشیاء، محنت کی رسد، مستقبل کے توقعات اور جلد خراب ہونے والی اشیاء، اور اس طرح سے بہت سارے مستثنیات ہیں، تو یہ تمام مستثنیات جو ہے تمام پر رسد کا قانون جو ہے ناقابل عمل ہے، صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ عزیز طلباء و طالبات، اب ہم ہمارا دوسرا پوائنٹ دیکھیں گے کہ رسد کو متعین کرنے والے عوامل، ڈٹرمننٹس آف سپلائی جس کو کہا جاتا ہے، یعنی رسد کا تعین کرنے والے عوامل، وہ عوامل جن کی وجہ سے رسد متعین ہوتی ہے یا رسد کا تعین ہوتا ہے، ایسے تمام عوامل کو رسد کو متعین کرنے والے عوامل کہا جاتا ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، رسد کو متعین کرنے والے عوامل درج ذیل ہیں۔ سب سے پہلے اشیاء کی قیمت، یعنی شے کی قیمت، اشیاء کی قیمت، اشیاء و خدمات کی قیمت جو ہے رسد کو متاثر کرنے والا اہم عامل ہے، کیونکہ قیمت رسد کو متاثر کرتا ہے، جب شے کی قیمت زیادہ ہوتی ہے تو رسد زیادہ ہوتی ہے، اور جب شے کی قیمت کم ہوتی ہے تو رسد کم ہوتی ہے۔ تو رسد کو متعین کرنے والا اہم عامل شے کی قیمت یا اشیاء و خدمات کی قیمت ہے۔ اشیاء و خدمات کی قیمت جب
जब ज़्यादा होगी तो रसद ज़्यादा होगी, अशिया और खिदमात की कीमत जब कम होगी तो रसद कम होगी, क्योंकि कीमत रसद को मुतासिर करने वाला अहम आमिल है। जब बाज़ार में शय की कीमत ज़्यादा होती है तो आजिज़ ज़्यादा मुनाफा कमाने के लिए अपनी पैदावार का ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा बाज़ार में फ़रोख्त के लिए लाता है, तो इस तरह से ज़्यादा कीमत पर रसद ज़्यादा होती है। और जब बाज़ार में कीमत कम होती है शय की तो आजिज़ ज़रूरत के मुताबिक पैदावार का हिस्सा बाज़ार में फ़रोख्त करता है, ताकि वो मुस्तक़बिल में ज़्यादा कीमत पर ज़्यादा रसद कर सके। तो इस बुनियाद पर कम कीमत पर रसद कम और ज़्यादा कीमत पर रसद ज़्यादा होती है। तो अशिया की कीमत जो है रसद को मुतासिर करने वाला अहम आमिल है, रसद का तयन करने वाला अहम आमिल है। अजीज़ तलबा और तालिबात, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, दूसरा पॉइंट हमारा पैदावारी लागत। पैदावारी लागत अवामिल की लागत जब ज़्यादा होती है, पैदावारी अवामिल की लागत जब ज़्यादा होती है तो क्या होता है, शय की कीमत ज़्यादा होती है। शय की कीमत ज़्यादा होती है तो ये रसद को मुतासिर करती है। आमिलीन पैदाइश, जैसा कि आपको बताया गया कि 4 अहम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, 4 अहम पैदावारी अवामिल हैं, मेहनत, ज़मीन, सरमाया और मेहनत, ज़मीन, सरमाया और मेहनत, ज़मीन, सरमाया यानी लैंड, कैपिटल और वर्कर, मजदूर या लेबर जिसको हम कहते हैं, तो मेहनत, ज़मीन, सरमाया तो ये और मुंतज़िम जो है, ये 4 इम्पोर्टेंट फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन हैं। ये चारों फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है पैदावारी अवामिल हैं। इसके अलावा पैदावारी अवामिल की कीमतों में जब इजाफा होता है तो शय की पैदावारी लागत में इजाफा होता है। पैदावारी लागत जो है कीमत में शामिल होती है, जिसके नतीजे में कीमत में इजाफा होता है। तो पैदावारी लागत में इजाफे से रसद मुतासिर होती है। पैदावारी लागत जब ज़्यादा होती है तो कीमत ज़्यादा होती है, कीमत ज़्यादा होने की वजह से रसद ज़्यादा होती है। पैदावारी लागत कम होती है तो कीमत कम होती है, और कीमत जो है रसद को मुतासिर करने वाला अहम आमिल है। तो पैदावारी लागत से रसद मुतय्यन होती है। उसके बाद हमारा अजीज़ तलबा और तालिबात, हमारा तीसरा पॉइंट है हुकूमत की पॉलिसी, टैक्स पॉलिसी, हुकूमत की टैक्स पॉलिसी, हुकूमत की सनती पॉलिसी और हुकूमत की दरामद बरामद पॉलिसी जो है रसद को मुतासिर करती है। तो हुकूमत की पॉलिसी जब फेवरेबल होती है, फेवरेबल से मुराद हुकूमत की पॉलिसी जब मुआफिक होती है, मौजू होती है तो ऐसी सूरत में अशिया खिदमात की पैदावार ज़्यादा होती है, रसद ज़्यादा होती है। अगर हुकूमत की पॉलिसी, सनती पॉलिसी जो है सनतों के लिए मुआफिक और मौजू ना हो तो ऐसी सूरत में क्या होता है, रसद, अशिया खिदमात की पैदावार जो है कम होती है, यानी रसद कम होती है। तो अजीज़ तलबा और तालिबात, हुकूमत की पॉलिसी, टैक्स की शरह, इसके अलावा हुकूमत की रियायत, सब्सिडीज़, दरामद बरामद पॉलिसी, इसके अलावा मज़ीद यहाँ पर सनती पॉलिसी अगर सनतों के लिए मुफीद हो तो ऐसी सूरत में पैदावार ज़्यादा होती है, यानी रसद ज़्यादा होती है। तो इस तरह से हुकूमती पॉलिसी जो है रसद को मुतय्यन करने में अहम किरदार अदा करती है, या रसद को मुतय्यन करने वाला अहम आमिल है। फोर्थ पॉइंट है बाज़ार की खुसूसियात या बाज़ारी हालात या बाज़ार की कैफियत। बाज़ार की मुख्तलिफ़ किस्में हैं। मुसाबिकती बाज़ार है, अजारा दाराना बाज़ार है, अजारा दाराना मुसाबिकती बाज़ार है, अजारा दाराना मुसाबिकती बाज़ार है। तो इस तरह से ये बाज़ार की मुख्तलिफ़ कैफियत है, बाज़ार की मुख्तलिफ़ किस्में हैं। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, बाज़ार की खुसूसियत जो है ये रसद के तयन में अहम किरदार अदा करती है, रसद को मुतय्यन करने वाला अहम आमिल है। जैसा कि मिसाल के तौर पर मुसाबिकती बाज़ार बाज़ार की वो कैफियत है जिसमें बेशुमार फ़रोशंदे होते हैं
یعنی فروخت کرنے والے بے شمار ہوتے ہیں، خریدار بے شمار ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے رسد زیادہ ہوتی ہے۔ لیکن اجارہ دارانہ بازار میں ایک آجر ہوتا ہے، واحد فروشندہ ہوتا ہے، اور خریدنے والے بے شمار ہوتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں رسد جو ہے یہاں پر کم ہوتی ہے، اجارہ دارانہ بازار میں رسد کم ہوتی ہے، متبادل کا فقدان ہوتا ہے اور رسد کم ہوتی ہے، اور بازاری رسد پر آجر جو ہے مکمل کنٹرول رکھتا ہے۔ تو بازار کی خصوصیت جو ہے رسد کو متاثر کرنے والا اہم عامل ہے۔ مسابقتی بازار میں بے شمار فروشندے ہونے کے نتیجے میں رسد زیادہ ہوتی ہے، اور اجارہ دارانہ بازار میں واحد فروشندہ ہوتا ہے، فروخت کرنے والا واحد ہوتا ہے، جس کی وجہ سے رسد کم ہوتی ہے۔ تو رسد کے تعین میں بازار کی خصوصیات جو ہے اہم کردار ادا کرتی ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، ہمارا 5th پوائنٹ ہے دیگر اشیاء کی قیمتیں۔ جب بازار میں دیگر اشیاء کی قیمتیں زیادہ ہوتی ہے اور دیگر اشیاء جو ہے منافع بخش ہوتی ہیں، تو آجر جو ہے ان اشیاء خدمات کی پیداوار کرتا ہے، جس کے نتیجے میں ان اشیاء خدمات کی رسد جو ہے زیادہ ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسان کو یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ گیہوں سے زیادہ بازار میں اناج کی مانگ ہے، اناج کی قیمت زیادہ ہے، گیہوں سے زیادہ بازار میں رائس یا چاول کی قیمت زیادہ ہے، تو کسان جو ہے گیہوں کو چھوڑ کر چاول کی کاشت کرتا ہے، چاول کی پیداوار کرتا ہے، کیونکہ کسان ایک آجر ہوتا ہے، اور ایک آجر کا مقصد جو ہوتا ہے زیادہ سے زیادہ منافع کمانا ہوتا ہے۔ وہ ان اشیاء خدمات کی پیداوار کرتا ہے جو منافع بخش ہو، جس میں زیادہ سے زیادہ منافع حاصل کر سکے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، دیگر اشیاء کی قیمتیں بھی جو ہے رسد کو متعین کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں، رسد کا تعین کرتی ہیں۔ اس کے بعد ہمارا 6 پوائنٹ ہے بنیادی لوازمات کی سہولتیں۔ بنیادی لوازمات کی سہولتیں، جیسے بنیادی لوازمات سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ نقل و حمل کے ذرائع، مواصلات، اس کے علاوہ بازار کی دستیابی، اور اس کے علاوہ بجلی کی فراہمی، یہ تمام جو ہے بنیادی لوازمات کی سہولتیں ہیں۔ جب بینکاری نظام، اس کے علاوہ بینکاری نظام، یہ تمام جو ہے بنیادی لوازمات کی سہولتیں، جب بنیادی لوازمات کی سہولتیں جو ہے بآسانی دستیاب ہوتی ہیں تو اشیاء خدمات کی رسد زیادہ ہوتی ہے، اور جب بنیادی لوازمات کی سہولتیں جو ہے ان کا فقدان ہوتا ہے یا کم ہوتی ہیں تو اشیاء خدمات کی پیداوار کم ہوتی ہے، یعنی رسد کم ہوتی ہے۔ اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بنیادی لوازمات کی سہولتیں جو ہے رسد میں اضافہ اور کمی کی وجہ بنتی ہیں، تو اس بنیاد پر بنیادی لوازمات کی سہولتیں جو ہے رسد کو متعین کرنے والے اہم عوامل ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، رسد کو متعین کرنے والا اہم عامل موسمی حالات ہے۔ موسمی حالات جب معمول کے مطابق ہوتے ہیں تو اشیاء و خدمات کی پیداوار زیادہ ہوتی ہے، یعنی رسد زیادہ ہوتی ہے۔ موسمی حالات جب معمول کے مطابق نہیں ہوتے یا غیر یقینی ہوتے ہیں، انسرٹین ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں اشیاء و خدمات کی پیداوار متاثر ہوتی ہے یا کم ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں رسد کم ہوتی ہے۔ تو موسمی حالات جو ہے رسد کو متعین کرنے والا اہم عامل ہے۔ موسم اگر زرعی اشیاء کی پیداوار کے لیے مناسب اور موزوں ہوتا ہے، فیوریبل ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں اشیاء و خدمات کی پیداوار زیادہ مقدار میں ہوتی ہے، یعنی رسد زیادہ ہوتی ہے۔ موسمی حالات اگر اشیاء و خدمات کی پیداوار کے لیے غیر موافق اور غیر مناسب، غیر موزوں ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں اشیاء و خدمات کی پیداوار کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے رسد کم ہوتی ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، موسمی حالات سے رسد متعین ہوتی ہے، یا موسمی حالات رسد کو متعین کرنے والا اہم عامل ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، ہمارا 8 پوائنٹ ہے قدرتی حالات۔ قدرتی حالات وہ حالات جو قدرت کی طرف سے پیدا کرتا ہے، یعنی انسانی دسترس سے باہر ہے، انسانوں کی طرف سے پیدا کردہ نہیں ہے۔ تو قدرتی حالات وہ حالات جو قدرت کی طرف سے پیدا کردہ ہیں۔ مثال کے طور پر زلزلے کا آ جانا،
शदीद बारिश का होना, इसके अलावा सैलाबी सूरत हाल का पैदा हो जाना, बारिश का ना होना, बारिश का बर वक्त ना होना, इसके अलावा मुख्तलिफ वबाई अमराज का फैल जाना, ये कुदरती हालात हैं। तो कुदरती हालात जो है रसद को मुतासिर करते हैं। कुदरती हालात की वजह से रसद, कुदरती हालात जब मामूल के मुताबिक होते हैं तो रसद मामूल के मुताबिक होती है, लेकिन जब कुदरती हालात मामूल के मुताबिक नहीं होते तो रसद जो है मुतासिर होती है। मिसाल के तौर पर ऐसे मकाम ऐसा इलाका जहाँ पर शदीद बारिश हो रही हो और सैलाबी सूरत हाल हो, तो ऐसे इलाके में अशिया और खिदमात की रसद जो है कम हो जाती है। कीमत ज़्यादा होने के बावजूद भी उनकी रसद उन इलाकों में नहीं होने पाती। तो ये जो है कुदरती हालात की वजह से होता है। तो कुदरती हालात रसद को मुतय्यन करते हैं। मिसाल के तौर पर किसी इलाके के अंदर वबाई अमराज का फैल जाना, वबाई अमराज फैलने की वजह से उन इलाकों में लोग जाना पसंद नहीं करते, उन इलाकों में लोग जाने से परहेज़ करते हैं, जिसकी वजह से अशिया और खिदमात की रसद जो है मुतासिर हो जाती है। वहाँ पर कीमत ज़्यादा होने के बावजूद भी वहाँ पर उन अशिया और खिदमात की रसद नहीं होने पाती। तो कुदरती हालात भी रसद को मुतय्यन करने वाला अहम आमिल है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मज़ीद और भी बहुत सारे रसद को मुतय्यन करने वाले अवामिल हैं, जैसे खुद सर्फ यानी एक आजिर जो अशिया और खिदमात की पैदावार करता है और उस अशिया और खिदमात की पैदावार में से कुछ हिस्सा अपने इस्तेमाल के लिए रख लेता है, तो उसे खुद सर्फ कहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर किसान गेहूं की पैदावार करता है, अपनी गेहूं की मजमूई पैदावार में से कुछ हिस्सा अपने साल भर के इस्तेमाल के लिए गेहूं को महफूज कर लेता है, यानी खुद सर्फ के लिए रख लेता है, तो ये खुद सर्फ कहलाता है। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, खुद सर्फ भी रसद को मुतय्यन करने वाला अहम आमिल है। जब खुद सर्फ कम होगा तो रसद ज़्यादा होगी, और जब खुद सर्फ ज़्यादा हो जाएगा तो रसद कम हो जाएगी। तो खुद सर्फ सेल्फ कंजम्पशन जो है रसद को मुतय्यन करने वाला अहम आमिल है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हमारा और भी बहुत सारे इसके अंदर रसद को मुतय्यन करने वाले अवामिल है। तो हम यहाँ पर ले सकते हैं आजिर का मकसद। एक आजिर, एक फरोशंदे, एक पैदाकार का मकसद मुनाफा कमाना होना चाहिए। एक आजिर का मकसद जब मुनाफा कमाना होगा तो वो ज़्यादा कीमत पर ज़्यादा रसद करेगा और कम कीमत पर कम रसद करेगा। लेकिन आजिर का मकसद अगर तब्दील हो जाए, आजिर का मकसद अगर समाज की खिदमत करना हो जाए, या आजिर का मकसद अगर समाज से गरीबी को दूर करना हो जाए, तो वो कम कीमत पर भी रसद ज़्यादा करेगा। तो इस तरह से आजिर का मकसद जो है ये रसद को मुतय्यन करने वाला अहम आमिल है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, और भी मज़ीद यहाँ पर हम बयान कर सकते हैं, जैसा कि टेक्नोलॉजी है। टेक्नोलॉजी जिसको हम हिकमत कहते हैं, या दूसरे अल्फाज में हम पैदावारी तरीका कहते हैं, मेथड ऑफ प्रोडक्शन कहते हैं। मेथड ऑफ प्रोडक्शन जब अशिया खिदमात की पैदावार कदीम पैदावारी तरीके से की जाती है तो रसद कम होती है, लेकिन जब अशिया खिदमात की पैदावार जदीद तरीके से की जाती है तो रसद में इजाफा हो जाता है। तो पैदावारी तरीका तब्दील होने से रसद तब्दील होती है। जितना ज़्यादा हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते जाएंगे उतना ज़्यादा रसद में इजाफा होगा, पैदावार में इजाफा होगा। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से एडवांस टेक्नोलॉजी पैदावारी तरीके में लेटेस्ट और एडवांस टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने से रसद में इजाफा होता है। पैदावारी तरीके में ओल्ड मेथड ऑफ प्रोडक्शन इस्तेमाल करने से पैदावार में कमी वाक़ई होती है, पैदावार कम होती है, यानी रसद कम होती है। तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का जब इस्तेमाल किया जाता है तो पैदावार रसद ज़्यादा होती है। तो टेक्नोलॉजी रसद को मुतासिर करने वाला या रसद को मुतय्यन करने वाला अहम आमिल है।
टेक्नोलॉजी। जैसे हम मिसाल के तौर पर एक खेत पर 10 मजदूर रोज़ाना काम करते हैं, 10 मजदूर रोज़ाना हल चलाते हैं, लेकिन अगर उसी खेत पर एक मजदूर ट्रैक्टर के ज़रिए अगर हल चलाता है तो वो 10 मजदूरों का काम करता है। तो अजीज़ तुलबा और तालिबात, ये जदीद तरीका, जितना ज़्यादा जदीद तरीका हम इस्तेमाल करेंगे उतना ज़्यादा रसद में इजाफा होगा। जितना ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी हम इस्तेमाल करेंगे उतना ज़्यादा रसद में इजाफा होगा। तो टेक्नोलॉजी जो है रसद को मुतासिर करने वाला अहम आमिल है।